अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम वलीउल्लाह मारूफ़ है। आप मुझे यूट्यूब और फेसबुक पर देख रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी खबर है, खुशी की खबर है। खुशी की खबर ये है कि हमने जो गुज़श्ता वीडियो अपलोड की थी चेन्नई से ताल्लुक़ रखने वाली हयात बीबी की फ़ैमिली की तलाश करने के हवाले से, 50 सालों बाद ये बेटी अपने माँ बाप से दूर थी, 50 सालों से कोई रब्ता नहीं था। और हमने जब वीडियो अपलोड की थी वो तारीख़ थी 3 अगस्त 2024। आज सुबह 11 बजे पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक यानी 3 अगस्त 2024 को इंडियन नंबर से मुझे एक कॉल आई। वो कॉल जब मैंने अटेंड की तो उस तरफ से ख़ातून बात कर रही थी। ख़ातून का कहना था कि आपने जो यूट्यूब में एक वीडियो अपलोड की है हयात बीबी के हवाले से, वो हम ही हैं। मैंने पूछा किस तरह आप हैं, तो उन्होंने कहा कि मैं हयात बीबी की खाला हूँ और हमें आज सुबह ये वीडियो पहुँची है। उन्होंने बातचीत की, बहुत इमोशनल हुई और शुक्रिया अदा कर रही थी, आप सब दोस्तों को दुआएं दे रही थी। फिर हयात बीबी ने जो अपनी बहन का नाम लिया था रेहाना के बेटे यानी हयात बीबी के भांजे अब्दुल अज़ीज़ ने मुझसे बात की और बहुत ज़्यादा खुश थे, इमोशनल थे। उन्होंने दुआएं दी। उनका कहना था कि हयात बीबी जब पाकिस्तान आई थी तो 50 साल कबल उसकी वालिदा ने बाद में बहुत कोशिश की थी कि वो अपने बेटी से मिल सके, लेकिन नहीं मिल पाई थी। और फिर हमें एक दुख की ख़बर ये सुनाई कि हयात बीबी के वालिदैन दोनों दुनिया से जा चुके हैं। इनके वालिद आज से 40 साल पहले फ़ौत हो चुके हैं और इनकी वालिदा 36 साल पहले फ़ौत हो चुकी है। लेकिन बहन भाइयों के जो नाम लिए थे उन्होंने वो सब मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और अपने अपने घरों में आबाद हैं, खुश हैं। और जैसे ही उनको सुबह ये ख़बर मिली है तो अब्दुल अज़ीज़ साहब का कहना था कि हम सब रोने लगे, इमोशनल हुए। ये बहन भाई हमेशा अपनी बहन को याद कर रहे थे और रोते रहते थे इनके लिए। आज वो सब अपने घर में इकट्ठे हो चुके हैं, रिश्तेदार इकट्ठे हो चुके हैं। जब ये ख़बर मिली तो हलचल सी मच चुकी है, सब बहुत ज़्यादा खुश हैं और वो बेताब हैं कि कब हयात बीबी से बात करें। अब्दुल अज़ीज़ से मेरी क्या क्या बातचीत हुई वो बात आप भी सुनिए, फिर इंशाल्लाह आगे बढ़ते हैं। मैं आपको वीडियो कॉल कराऊंगा, आपका नंबर मेरे पास आ गया है। अभी हम एक टाइम सेट करेंगे, आप हयात बीबी के सारे जो बहन भाई हैं सबको इकट्ठा करें, एक साथ बैठ जाएँ, फिर हम वीडियो कॉल कराएंगे इंशाल्लाह। ठीक है, अभी कराएंगे तो थोड़ा मैसेज भेजो, हम सब इकट्ठा रहते हैं। अभी तो वो दूर है, मैं दूर हूँ ना। नहीं, कोई बात नहीं, एक हफ्ता या 10 दिन कभी भी हम। हाँ, 1-2 दिन में, 10 दिन नहीं, 1-2 दिन में कराऊंगा। अब दूसरी बात ये कि इसके ये जो नाम ले रही इनके, आप अपने खाला मामू वगैरह के नाम ले सबके, आप अभी नाम ले रहे थे, मैं ज़रा रिकॉर्ड कर रहा हूँ। उनके माँ बाप है क्या, महबूब साहब जो बोला जी, वो वालिद है, सकीना भी माँ है, अच्छा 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 रिहाना बहन है, अच्छा अच्छा अच्छा, दिलावर जो बोला वो भाई है। हाँ अच्छा अच्छा, दिलावर। और एक भाई जाकिर है, और एक भाई साहिद अजनू जो बुलाती है, वो टाइटल वो प्यार से अजनू बुलाती थी, और एक भाई नौशाद है। अच्छा अच्छा मैं उनका भांजा हूँ अजीज। अच्छा, आप भांजे हो। आपकी अम्मी का नाम क्या है? आप कौन सी बहन का बेटे हैं आप? रेहाना की बेगम। अच्छा अच्छा अच्छा, तो ये इसके अब्बू अम्मी कब फोत हुए? नहीं नहीं, 30 साल हो गया भाई। अच्छा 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 अच्छा, ठीक है ठीक है। 89 में माँ का इंतकाल हो गया। है 89 में। अब्बू का इंतकाल मेरे ख्याल से वो जब इधर ही थी तभी हो गया शायद। अच्छा अच्छा, नहीं बाद में हुआ। 2-3 साल में उन लोग का हो गया। अच्छा अच्छा, ये बताएं कि आप तक ये वीडियो कैसे पहुंची मेरी? हमारे एक रिलेशन भाई की बीवी है, भाभी। अच्छा उनकी यूट्यूब में कुछ देख रहा था तो तब हयात भी का नाम सुन के उन लोग को सब मालूम है ना। अच्छा अच्छा, मालूम है सबको। चले, बड़ी खुशी हुई माशाल्लाह, बहुत खुशी हुई। आप लोग वीडियो देख के खुश हुए? बहुत अल्लाह आपको अच्छा अजर दे। हाँ चले, अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया। आप इनकी थोड़ी बात सुन के पूरा घर एक साथ जाके जमा हो गया। अच्छा, ये सुन के सब जमा हो चुके हैं। अच्छा, आप जो है ना अभी हयात बी के बहन भाइयों से कहें कि हमारे लिए दुआ करें, ठीक है, मेरे लिए दुआ करें। और जिन लोगों ने वीडियो शेयर की, ये ज़बान में दिल से होती है दुआ, दिल से, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। चले अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे बहुत खुशी हुई कि आप लोग मिल गए। हम इंशाल्लाह हमारी दुआ जो है ना ये हम लोग जाहिर नहीं कर सकते। मौलवी साहब अल्लाह आपको खैर अता करे, आमीन खानदान वालों को सब महफूज रखे भाई। आमीन। अल्लाह आपको भी खुश रखे, अल्लाह करे ये बहन आप लोगों से मिल जाए, जरूर। आमीन। ठीक है, अच्छा, मैं भी देखा नहीं। आप देखें,
یہ حیات بی نے دی ہے, حیات بی کی شادی کے ٹائم کی تصویریں شاید. دیکھیں آپ, کھول دیا آپ نے؟ ہاں یہی جو ہے حیات بھی جی. کیا ان کے شوہر سردار ایک تصویر شوہر کے ساتھ ہے, پھر اوپر تصویریں اس میں شاید اس کی امی ہے. یہ جو بازو کھڑی ہے میری ماں کھڑی ہے ہاں اور ان کی محبت کھڑی ہے جی اور میری نانی کھڑی ہے. اس کی ماں جو لیفٹ ہینڈ میں ہے جی جی جی. اس کی ماں ہے. اچھا یہ, اچھا ماں بھی ہے, صحیح ہے, ماں میری ہوگی. ماں ریحانہ ہے. اچھا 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 اچھا. اس تصویر میں آپ کن کن کو پہچانتے ہیں؟ جو لاسٹ پہ جو کھڑی ہے تو دلاور کی بیوی ہے. اچھا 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 اچھا. چلے سب کو پہچان لیا آپ لوگوں نے, ماشاءاللہ. جی تو یہ بات چیت تھی عبدالعزیز کی, بہت زیادہ وہ خوش تھے, دعائیں دے رہے تھے, اور ان کا کہنا تھا کہ میرے پاس ایسے کچھ الفاظ نہیں ہیں کہ میں آپ اور آپ دوستوں کو جو انہوں نے ویڈیو ہم تک پہنچائی, میں ان کا شکریہ ادا کروں اور ان کو میں دعائیں دوں. تو الحمدللہ ایک بہت بڑا ٹارگٹ اچیو ہو چکا ہے, اور یہ بہن 50 سالوں بعد اپنے بہن بھائیوں سے بات کرے گی. ان کی جدائی کے جو طویل عرصہ تھا وہ جدائی انشاءاللہ ٹوٹ چکی ہے. بہت جلد یہ بات چیت کریں گے. اچھا, ہم کراچی میں ہیں اور وہ پنجاب میں ہیں, تو میری خواہش تو تھی کہ ہم جا کر ان کے سامنے بیٹھ کر اور اپنے موبائل سے بات کروائیں, ویڈیو کال ٹھیک ٹھاک سے ریکارڈ کریں, لیکن میں کراچی میں ہوں اور وہ مجھ سے تقریباً 24-30 گھنٹے دور ہے. ان کے پاس جانا ذرا مشکل تھا تو ہم نہیں جا سکے, لیکن ہماری کوشش ہوگی کہ ہم جب گروپ کال کریں گے وہ سب ہم ریکارڈ کریں اور آپ تک پہنچائیں, آپ کی محنت کا صلہ آپ کو دیں, کہ آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں کہ آپ نے جس خاتون کی ویڈیو شیئر کی تھی, الحمدللہ آپ کے شیئر کرنے کی وجہ سے یہ بیٹی 50 سالوں بعد اپنے پیاروں سے مل رہی ہے. اور جب پہلی بار ہم ان کو یہ اطلاع دیں گے حیات بی بی کو کہ آپ کی فیملی مل چکی ہے, ہماری کوشش ہوگی کہ اس مناظر کو بھی ہم ریکارڈ کروائیں اور آپ تک آپ سے شیئر کروائیں. آپ کو یہ بتانا ہے کہ آپ کے گھر والے مل گئے. ہاں گھر والے مل گئے ہیں آپ کے. اچھا ہاں بات ہوگی ان سے. اچھا. ریحانہ کے بیٹے سے بات ہوئی ہے, عزیز سے. ریحانہ کا بیٹا جو ہے, ریحانہ کا بیٹا عزیز نام ہے. بس وہ پتہ نہیں ہے. اس بندے کا اس سے بات ہوئی ہے ان سے جنہوں نے ملوایا ہے. اچھا. وہ کہتے ہیں کہ کل کا پلان یا شام کو کریں گے یا صبح آپ کا پلان کریں گے کہ انشاءاللہ آپ سے بات کرائیں گے. اچھا انشاءاللہ. وہ کہتے ہیں بس ہماری دعا کریں, اور باقی جو دعا کے لیے دعا بول دو ان کے لیے. ابھی میرے منہ سے کوئی الفاظ ہی نہیں نکل رہے. ہاں چلو بس تھینک یو کر دیں ان کا جنہوں نے ملا. شکریہ بیٹا, آپ کا بہت بہت شکریہ. ہاں اور بولنا شام کو جب بات کریں گے پھر انشاءاللہ پھر آپ شام کو اپنے بھائیوں سے آپ آپ کی بہت بہت مہربانی. ہاں صحیح ہے یہی تو ہے. 50 سال بعد میں ذاکر کا نام ہے, ذاکر ہے, نوشاد ہے, ہاں جنو ہے. ہاں کوئی بتیجے سے بھی بات ہوئی ہے اور ریحانہ کی بات ہوئی ہے. وہ کہتا سارے آس پاس ہی رہتے تھے, وہ سارے جمع ہو گئے, اکٹھے ہو گئے. تو انشاءاللہ شام کو کوئی پلان کریں گے یا کل انشاءاللہ آپ سے بات کروائیں گے. ٹھیک ہے, شکریہ آپ کا بھی شکریہ, آپ نے بھی بہت کچھ. ہاں تو الحمدللہ آج کی خبر یہ ہے کہ ہمیں ایک اور کیس میں کامیابی مل چکی ہے. یہ کیس مدراس کا ہے, جو پہلے مدراس نام تھا, ابھی بعد میں ہمیں اس بات کا پتہ چلا کہ مدراس کا نام چینج ہو چکا ہے, چنئی ہے. تو چنئی کا ہمارا یہ کیس تھا, جو ایڈریس انہوں نے بتایا تھا, جو جن بہن بھائیوں کا نام لیا تھا, وہ سب مل چکے ہیں, اور بہت جلد ہم ویڈیو کال میں بات کرائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے, انشاءاللہ مزید کیسز آ رہے ہیں. آپ ہمارے چینل سے جڑے رہیں, اپنے اور دیگر دوستوں کو بھی ہم سے جوڑیں, اور اس طرح کے کیسز آپ کی وجہ سے یہ کامیاب ہو سکتے ہیں. آپ کے تعاون سے, میں نے پہلے بھی بتایا کہ کیا پتہ ہمارے پاس کوئی ایسا کیس آئے جو آپ کے علاقے کا ہو. تو برائے مہربانی ہم سے جڑے رہیں. انشاءاللہ بہت جلد ہم مزید ویڈیوز میں ملتے رہیں گے, ہماری ملاقات ہوتی رہے گی. تو آنے والی ویڈیو کے لیے بھی انتظار کریں. انشاءاللہ پھر ملتے ہیں. السلام علیکم.